انبیاء अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम के बाद सबसे अफजल तरीन जो हस्तियां हैं वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन हैं। हमारे मुआशरे में अहले बैत के मसले को बहुत ज़्यादा उलझा दिया गया है। अल्लाह की कसम ये रसूलुल्लाह सल्लम के मुशाबे है, नबी मुकर्रम के मुशाबे है, ये अली रदी अल्लाह अन्हु के मुशाबे नहीं है। हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु और अहले बैत रसूल को सहाबा से और सहाबा को इनके साथ कोई किसी किस्म का मसला था ही नहीं। क़यामत के दिन हर नसब और सबब टूट जाएगा सिवाय मेरे नसब और सबब के। हर किस्म की हम्दो सना अल्लाह वहदहू ला शरीक की ज़ाते अक़दस के लिए। बेशुमार लातादाद अनगिनत दुरूद सलाम सैयदुल अव्वलीन वल आखिरीन ख़ातमुन नबीयीन मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की ज़ात गिरामी के लिए। अल्लाह की बेशुमार करोड़ों रहमतें नाजिल हों रसूल मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उन सहाबा पर, उन जानिसारों पर, आपके उन कराबतदारों पर जिन्होंने अपनी दुनिया वाली ज़िंदगी का चैन, आराम, सुकून, मालो दौलत, दुनिया की हर चीज़ कुर्बान करके दाव पे लगा के अल्लाह रब्बुल आलमीन के दीन को हम तक पहुँचाने का एहतमाम किया और हम तक वैसे ही पहुँचाया जैसे अल्लाह रब्बुल आलमीन ने रसूलुल्लाह सल्लम पर उतारा था और रसूलुल्लाह सल्लम ने उन तक पहुँचाया था। उन्होंने भी हम तक वैसे ही पहुँचाने का हक़ अदा किया। अल्लाह उन पर करोड़ों रहमतें नाज़िल फरमाए और उनको अपने मुकर्रब बंदों में शुमार फरमाए। अज़ीज़ भाइयों, काबिल एहतराम बुज़ुर्गों, आपने सुना है कि मुझे कहा गया है अहले बैत की मोहब्बत ये ईमान का जुज़ है, इस पर बात करें। सबसे पहले हमें ये ज़हन में रखना चाहिए कि आसमान के नीचे अल्लाह रब्बुल आलमीन की ज़मीन पर आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की औलाद में अंबिया अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम के बाद सबसे अफजल तरीन जो हस्तियां हैं वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन हैं। इन सहाबा में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तमाम अहले बैत भी आ जाते हैं जो रसूल मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में आपके साथ अल्लाह के दीन को फैलाने में, अल्लाह के दीन को दुनिया तक पहुँचाने में और सारी दुनिया की दुश्मनियाँ मुँह लेकर अल्लाह के दीन की हिफाजत में अपने आप को लगाए और खपाए हुए थे, वो सब इसमें आ जाते हैं। और इनकी जो फजीलत है वो बहुत लिहाज से है, कई लिहाज से है। ये मेरा मौजू नहीं है, इस पर बात इंशाअल्लाहुर रहमान फिर कभी मौका मिला तो करेंगे। सिर्फ़ एक बात ज़हन में रखें कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इन लोगों को अपने नबी की सोहबत के लिए मुंतखब फरमाया है। तो ये अल्लाह रब्बुल आलमीन का इंतखाब है। ये जो शान और मुकाम है, ये जो रुतबा है, ये अल्लाह रब्बुल आलमीन की देन है, परवरदिगार की अता है और ये सिर्फ़ उसी को मिलता है जिसे अल्लाह रब्बुल आलमीन अता फरमा देता है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इन लोगों को अपने नबी के साथी बनाने के लिए, अपने नबी की सोहबत के लिए, अपने नबी के वज़ीर, मशीर और मददगार बनाने के लिए ख़ुद रब्बुल आलमीन ने औलाद आदम में इनका इंतखाब फरमाया है। तो अल्लाह ने जैसे मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को औलाद आदम में सबसे अफजल बनाया है, ऐसे ही परवरदिगार ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथियों को
آپ کے صحابہ کو عظمت اور جو شان عطا فرمائی ہے وہ اولاد آدم میں کسی کے حصے میں نہیں آ سکی۔ یہ لوگ جن کے بارے میں اللہ رب العالمین قرآن مجید میں ارشاد فرما رہے ہیں، جو آیت آپ نے سنی ہے یہ سورہ توبہ کی 100 نمبر آیت ہے کہ اللہ رب العالمین ان سے راضی ہو گیا اور یہ اللہ رب العالمین سے راضی ہو گئے، اور اللہ نے ان کے لیے جنتیں تیار کر دیں جن جنتوں کے نیچے سے نہریں بہہ رہی ہیں، اور جن جنتوں میں یہ ہمیشہ ہمیشہ رہنے والے ہیں۔ محترم ناظرین کرام، عزیز بھائیوں، جن کو اللہ رب العالمین نے جنت کے سرٹیفکیٹ عطا فرما دیے، جن کو اپنی رضامندی کا پروردگار نے سہرا لگا دیا جن پر، اب ان سے محبت کرنا یہ ایمان کا جز اور ایمان کا حصہ ہے۔ رسول مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے اپنے ان جانثاروں کے متعلق، من احبہم فبحبی احبہم ومن ابغضہم فببغضی ابغضہم، جس نے ان سے محبت کی یقیناً اس نے میری ساتھ محبت کی وجہ سے ان سے محبت کی، اور جس نے ان سے دشمنی رکھی، بغض رکھا، یقیناً اس نے میرے بغض کی وجہ سے ان کے ساتھ بغض رکھا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ بشمول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت جو ان سے بغض رکھتا ہے، یہ ان سے بغض رکھنا یہ نفاق ہے، منافقت کی نشانی ہے، نفاق کی علامت ہے، اور ان سے محبت کرنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کو ایمان کہا ہے۔ سیدنا علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلمانوں کے چوتھے خلیفہ راشد، عشرہ مبشرہ میں سے ایک، ان کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا، لا یحبک الا مومن، علی آپ سے صرف ایمان والے لوگ محبت کریں گے، ولا یبغضک الا منافق، اور آپ سے منافق لوگ بغض، کینہ، عداوت اور دشمنی رکھیں گے۔ تو یہ اہل بیت کے اندر شامل افراد میں سے ایک عظیم الشان فرد ہیں سیدنا علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ، اور ان کے متعلق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان کہ ان سے محبت ایمان کی نشانی ہے اور ان سے بغض یہ نفاق کی نشانی اور نفاق کی علامت ہے۔ تو سارے صحابہ رضوان اللہ علیہ مجمعین کو یہ شان اور یہ مقام اللہ رب العالمین نے عطا فرمایا ہوا ہے کہ ان سے محبت جتنے بھی اہل سنت والجماعت کے اسلاف عقیدے پر قلم اٹھانے والے ہیں، عقیدے پہ کے موضوع پر کتابیں لکھنے والے ہیں، سب نے صحابہ رضوان اللہ علیہ مجمعین، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت سمیت سب سے محبت کو ایمان قرار دیا ہے، اور سب سے محبت کو بغض کو یہ نفاق کی علامت قرار دیا ہے۔ ہر ایک نے عقیدے کے مسئلے کے طور پر اس کو خاص طور پر بیان فرمایا ہے، اس مسئلے کو اہمیت دی ہے۔ یہ بہت اہمیت والا مسئلہ ہے، عقیدے کا مسئلہ ہے، صحابہ رضوان اللہ علیہ مجمعین سے محبت اور صحابہ رضی اللہ عنہم سے ان کے متعلق اپنے دلوں میں کسی قسم کا کینہ، بغض، نفرت، عداوت رکھنے سے بچنا، یہ اہل سنت والجماعت کا عقیدہ ہے۔ تو اہل سنت والجماعت کے ہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ میں اہل بیت کو وہ خصوصی شان اور خصوصی فضیلت حاصل ہے، خصوصی اہمیت ہے، کیونکہ وہ صحابہ بھی ہیں اور انہیں رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی
قرابت داری کا شرف بھی حاصل ہوا ہے، اور بنو ہاشم کے خاندان کے چشم و چراغ ہونے کا بھی شرف ان کو اللہ رب العالمین نے عطا فرمایا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ رب العالمین نے قریش کو منتخب کیا، اور قریش میں سے بنو ہاشم کو اللہ رب العالمین نے منتخب کیا، اور بنو ہاشم میں سے اللہ رب العالمین نے میرا انتخاب کیا ہے۔ تو آدم علیہ السلام کی اولاد میں سے سب سے زیادہ فضیلت والا خاندان اور سب سے زیادہ عظمت والا خاندان وہ بنو ہاشم خاندان ہے، اور بنو ہاشم خاندان یہ رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت کا خاندان ہے بلا شبہ۔ تو سب سے پہلے ہم اہل بیت کے حوالے سے چند چیزوں کی وضاحت کریں گے کہ اہل بیت ہیں کون، کیونکہ ہمارے معاشرے میں اہل بیت کے مسئلے کو بہت زیادہ الجھا دیا گیا ہے۔ کچھ لوگوں کی طرف سے جو اہل بیت ہیں ان کو اہل بیت سے خارج کر دیا گیا ہے، اور اہل بیت میں سے صرف چند لوگوں کو اہل بیت قرار دے کر انہی کے اوپر جو ہے نا وہ سارا زور لگا کر ثابت کیا جاتا ہے کہ اہل بیت صرف اور صرف یہ ہیں، باقی جتنے بھی اہل بیت ہیں سب کو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت سے خارج کر دیا ہے۔ اور وہ چند لوگ جو اہل بیت جن کا انتخاب کیا ہے ان سے بھی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین کے مطابق تعلق، محبت، ان کی تعظیم، ان کا احترام وہ ملحوظ خاطر نہیں رکھا گیا، صرف نام استعمال کیا گیا ہے۔ ان کی محبت کی بجائے، ان کی تعظیم و تکریم اور اکرام کی بجائے ان کی توہین کا، ان کے بھی توہین کا رستہ جو ہے نا وہ لوگوں نے اختیار کیا ہے۔ تو سب سے پہلے ہم یہ سمجھیں گے کہ اہل بیت کون ہیں۔ تو خلاصے کے طور پر آپ یہ یاد رکھیں کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات، مومنوں کی مائیں، یہ سب کی سب اہل بیت میں شامل ہیں۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بنات الطاہرات، پیارے پیغمبر کی بیٹیاں سیدہ رقیہ رضی اللہ عنہا، سیدہ زینب رضی اللہ عنہا، سیدہ ام کلثوم رضی اللہ عنہا، اور سیدہ فاطمۃ الزہراء رضی اللہ تعالی عنہا، یہ اللہ کے نبی کی بیٹیاں یہ اہل بیت میں شامل ہیں۔ اور ان بیٹیوں کی اولاد وہ ساری کی ساری اہل بیت میں شامل ہے۔ اگر رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹے بھی ہوتے، جوان ہوتے، ان کی اولادیں ہوتی تو وہ بھی اہل بیت میں شامل ہونی تھیں۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی بیٹا اللہ رب العالمین نے اس کو بلوغت کی عمر تک پہنچنے ہی نہیں دیا، پہلے ہی اپنے پاس بلا لیا، ورنہ آپ کے بیٹے بھی اور آپ کے پوتے اور نیچے تک، اسی طرح بیٹیاں اور نواسے اور نیچے تک سارا سلسلہ یہ رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت ہیں۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا، جن میں سیدنا عباس رضی اللہ عنہ، سیدنا عقیل اور جعفر اور جعفر، یہ سارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو چچا تھے یہ بھی اہل بیت میں شامل ہیں۔ پھر رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اور بنو ہاشم کے خاندان کے جو آزاد کردہ غلام ہیں وہ بھی اہل بیت میں شامل ہیں۔ اور بنو ہاشم اور بنو مطلب، خلاصے کے طور پر یہ میں کہہ سکتا ہوں کہ بنو ہاشم اور بنو مطلب یہ سارے کے سارے رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت ہیں۔ اس کی چند ایک دلیلیں میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ سب سے پہلے اللہ رب العالمین نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات کو آپ کی اہل بیت میں شمار کیا ہے۔ سورہ احزاب میں اللہ رب العالمین فرماتے ہیں کہ انما یرید اللہ لیذھب
अनकुम रिजसा अहलल बैत व युतहिरकुम ततहीरा। अल्लाह रब्बुल आलमीन चाहता है, अल्लाह इरादा करता है कि वो तुमसे शिरक की, बिदआत की, खुराफात की, कुफ़र की गंदगी और पलीदी को ले जाए, और अहले बैत अल्लाह रब्बुल आलमीन तुम्हें पाक कर दे, खूब पाक करना। तो ये जो आयत है इसमें अल्लाह मालिकुल मुल्क ने रसूल मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाज मुतहरात को अहले बैत करार दिया है। पहली इसकी वजह यह है कि इन आयतों का सियाक़ो सबाक़, इससे पिछली आयत भी, उसमें भी उम्महातुल मोमिनीन ही मुखातब हैं, और इससे आगे वाली आयत उसमें भी उम्महातुल मोमिनीन ही मुखातब हैं, और इस आयत में भी उम्महातुल मोमिनीन को ही अल्लाह ने शुरू में मुखातब किया है। तो ये सारा सियाक़ो सबाक़ ये इस बात की दलील है कि ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाज मुतहरात के बारे में ये आयात अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नाज़िल फरमाई हैं, उनको ख़िताब किया है, और रसूल मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाज मुतहरात को अल्लाह ने अहलुल बैत का कर मुखातब किया है। ये नस है सरी कि मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तमाम बीवियाँ वो अहले बैत में से हैं। सैयदना अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाहु अन्हुमा तर्जुमानुल कुरान, जिनके लिए रसूल मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुसूसी तौर पर दुआ फरमाई थी, अल्लाहुम्मा अल्लिमहु तावीला व फ़क़्हिहु फ़िद्दीन, अल्लाह इस नौजवान को दीन की तालीम दे दे और कुरान की समझ अता फरमा। उनकी तफसीर इमाम इब्न कसीर रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी तफसीर के अंदर नकल की है हसन सनद के साथ। अब्दुल्ला बिन अब्बास कहते हैं, नज़लत फ़ी निसाइन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ासतन, ये आयत मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियों के बारे में ख़ास तौर पर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नाजिल फरमाई है। और अगर आप कुरान मजीद पर गौर करें तो कुरान मजीद में कई मुकामात पर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बीवियों को ही अहले बैत करार दिया है। मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम का तज़किरा करते हुए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद के अंदर इरशाद फरमाया, फलम्मा क़ज़ा मूसल अजला व सारा बे अहलिही, जब मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने वो अपनी तयशुदा मुद्दत पूरी कर ली और वो अपने घर वालों को लेकर चले, सारा बे अहलिही, यहाँ अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ौजा को अहले बैत, अहल मूसा अलैहिस्सलाम के का अहल करार दिया है। ये सूरह अल-क़सस की 29 नंबर आयत है। और इसी तरह दूसरे मुकाम पर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब जा रहे थे, रात का अंधेरा था, तो रास्ते का पता नहीं था, सर्दी भी शदीद थी, तो उन्होंने आग देखी जलती हुई। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नकल किया है, इज़ क़ाला मूसा लिअहलिही इन्नी आनस्तु नारन, मैं इज़ क़ाला मूसा लिअहलिही, महल्ले शाहिद सिर्फ ये अल्फाज हैं कि मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने अहल से कहा, इन्नी आनस्तु नारन, कि मैं आग को महसूस कर रहा हूँ, मैं वहाँ जाकर कोई रास्ता मालूम करने वाले से रास्ता मालूम कर लूँ, या कम से कम कोई आग का अंगारा ले आऊँ जिससे हम गर्मी हासिल कर सकें। तो इस आयत में भी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बीवी को उनका अहल करार दिया है। और फरिश्ते जब खलीलुर रहमान इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ौजा सैयदा सारा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास खुशखबरी और बशारत लेकर आए इसहाक़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम की, और इसहाक़ के बाद उनकी औलाद में से याकूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम की, तो उन्होंने ताज्जुब किया, आलिदो व अना अजूज़ुन व बाली शैख़ा, मैं जनूँगी बच्चा और मेरा खामद बूढ़ा है और मैं बहुत ज़्यादा बूढ़ी हो चुकी हूँ। तो फरिश्तों ने कहा, अता जबीना मिन अमरिल्लाह, ए अल्लाह की बंदी, क्या आप अल्लाह के हुक्म पर ताज्जुब करती हो?
अताजबीना अन अमर मिन अमरिल्लाह रहमतुल्लाहि व बरकातुहु अलैकुम अहलल बैत, तुम पर अल्लाह की रहमतें हों और अल्लाह की बरकतें हों ए अहले बैत। तो ये इब्राहीम खलीलुर रहमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बीवी थी, उनको अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अहले बैत कहा है। तो ये भी एक दलील है कि कुरान मजीद में अल्लाह रब्बुल आलमीन बीवी को अहले बैत शुमार कर रहे हैं। लेकिन हमारे मुआशरे में कलमा पढ़ने वाले, इस्लाम के दावेदार बहुत से लोग हैं जो मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लम की ज़ौजात को, अज़वाज मुतहरात को, ईमान वालों की माओं को वो अहले बैत मानने के लिए किसी सूरत में भी तैयार नहीं। मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बीवी को अहल मानते हैं, इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बीवी को अहल मानते हैं, जिनको अल्लाह ने अहल कहा है। लेकिन जैसे अल्लाह ने उनको अहल कहा है वैसे ही मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लम की अज़वाज मुतहरात को भी अहले बैत कहा है, वो इसको मानने के लिए तैयार ही नहीं है। सिर्फ कुरान मजीद नहीं, रसूल मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहुत सी अहादीस हैं जिन अहादीस से पता चलता है कि रसूल मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ुद भी अपनी बीवियों को अहले बैत समझते थे और अहले बैत कहते थे। उनमें से मशहूर हदीस है सही बुखारी में, जिसको हम हदीसुल इफ़क के नाम से जानते हैं। अब्दुल्ला बिन उबई ने हमारी माँ सैयदा आयशा तैयबा ताहिरा रज़ी अल्लाह अन्हा पर तोहमत लगा दी सफ़वान बिन मुअत्तल रज़ी अल्लाह अन्हु के साथ। बहुत बड़ा तूफ़ान बदतमीज़ी मदीना तैयबा में उठाया गया तोहमत पर। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ख़ुद हमारी माँ की तहारत, पाकीज़गी, इफ़्फ़त और पाक दामनी नाज़िल करके कुरान मजीद में क़यामत तक इसको कुरान मजीद का हिस्सा, अपना कलाम बना दिया, कुरान मजीद का हिस्सा बना दिया, जो क़यामत तक के लोग पढ़ेंगे। 11 आयतें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमारी माँ की इफ़्फ़त, पाक दामनी, तहारत और पाकीज़गी के लिए नाज़िल फरमाई। तो जब ये तोहमत लगी हुई थी, तूफ़ान चल रहा था मदीना तैयबा में, रसूल मुकर्रम भी परेशान थे, आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा भी परेशान थी, अबू बकर सिद्दीक़ और उनकी ज़ौजा मोहतरमा उम्मे रुमान सब परेशान थे, सारे सहाबा परेशान थे। तो रसूल मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने सहाबा को मुखातब करके कहा, मैं या देरोनी मिर रजुलिन कद बलगानी अदा हो फी अहले बैती। कौन मेरी मदद करेगा उस शख्स के बारे में जिसकी अजियत मेरे घर वालों के मुतल्लिक़ मुझे पहुंची है। रसूलुल्लाह सल्लम की मुराद अब्दुल्ला बिन उबई था, जो सबसे ज़्यादा इस प्रापेगंडे को, इस बहतान को मुआशरे के अंदर फैलाने का किरदार अदा कर रहा था। तो रसूल मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा को यहाँ अहले बैत करार दिया है। आप उनको अहले बैत मानते थे, उनको अहले बैत कहते थे, और आप सहाबा को मुखातब हैं कि कौन है जो इस बंदे की अजियतों से, जो इसने मेरे घर वालों में मुझे अजियतें पहुंचाई हैं, वो कौन है जो मुझे मेरी मदद करेगा और इस जो है ना वो बहतान तराश से मेरे साथ खड़ा होगा और इसकी अजियत से निकालने के लिए वो मेरा ताउन करेगा। इसी तरह जब ज़ैनब बिनते जहश उम्मुल मोमिनीन रज़ी अल्लाह अन्हा बनी, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इनका निकाह किया, तो रसूल मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने वलीमा किया। वलीमे पर सहाबा रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन को दावत दी। सहाबा आए और खाना खाकर चले गए। 3 लोग बैठे रहे, ये भी हदीस सही बुखारी शरीफ के अंदर मौजूद है। 3 लोग बैठे रहे, बैठे हुए थे, बातें कर रहे थे। तो रसूलुल्लाह सल्लम आए और उन्होंने देखा कि लोग बैठे बातें कर रहे हैं, आप अपनी अज़वाज मुतहरात के घरों की तरफ चले गए। सबसे पहले उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा के घर में गए। तो आपने जाकर कहा, अस्सलामु अलैकुम अहलल बैते व रहमतुल्लाह, तुम पर सलामती हो ए घर वालों और अल्लाह की रहमत हो। यहाँ रसूलुल्लाह सल्लम ने अपनी ज़ौजा मुतहरा सैयदा आयशा
رضی اللہ تعالی عنہا کو اہل بیت کہا ہے، اور اہل بیت کہہ کر آپ نے ان کو سلام کہا ہے، تو اس کا مطلب ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود سمجھتے تھے اور خود اپنی زوجہ کو اہل بیت قرار دیتے تھے۔ انہوں نے بھی آگے سے جواب دیا وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ، آپ پر بھی اللہ کی سلامتی ہو اور اللہ کی رحمتیں ہوں، آپ نے اپنے نئے گھر والوں کو کیسا پایا ہے؟ پھر آپ ایک ایک زوجہ مطہرہ کے گھر میں گئے، سب کے گھر میں جا کر آپ نے یہی سلام کہا، السلام علیکم اہل البیت ورحمۃ اللہ، اور سب نے وہی جواب دیا جو عائشہ ام المومنین رضی اللہ عنہا نے جواب دیا تھا۔ پھر حدیث ہے سیدنا عمر بن ابی سلمہ رضی اللہ عنہ کی حدیث ہے صحیح بخاری میں، یہ ربیب ہیں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے۔ جب یہ والی آیت اتری نا سورہ احزاب کی، انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ام المومنین ام سلمہ رضی اللہ عنہ کے گھر میں تھے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، عمر بن ابی سلمہ بیان کرتے ہیں کہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا، حضرت حسن رضی اللہ عنہ کو بلایا، سیدہ فاطمہ رضی اللہ عنہ کو بلایا، ان کو اپنی چادر میں لپیٹا، اور پیچھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حضرت علی تھے، ان کو بھی بلایا، اور اللہ نے کہا اللہم ہؤلاء اہل بیتی، اے اللہ یہ بھی میرے اہل بیت ہیں، جس طرح تیرا وعدہ ہے کہ میں اہل بیت کو پاکیزہ کرنا چاہتا ہوں، طہرہم تطہیرا، یا اللہ ان کو بھی تو خوب پاک کر دے، ہر قسم کی جو ہے نا وہ شیطانی بیماری سے ان کو بھی پاک کر دے۔ اب یہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ ہیں یہ خبر نہیں ہے، اللہ رب العالمین کو خبر نہیں دے رہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ اللہ کو پتہ نہیں تھا کہ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت ہیں یا نہیں، اور آپ اللہ کو بتا رہے ہیں۔ پروردگار تو علام الغیوب ہے، کائنات کی کوئی شے اللہ رب العالمین سے مخفی ہے ہی نہیں، تو یہ خبر نہیں ہے، بلکہ رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو شرف، جو عظمت، جو مقام اللہ رب العالمین نے عطا فرمایا تھا آپ کی ازواج مطہرات کو، اس شرف میں، اس عظمت میں، اس پاکیزگی اور طہارت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مزید تاکید کے ساتھ ان کو بھی شامل کروانا چاہتے تھے پہلے بھی یہ اہل بیت میں ہی، کیونکہ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی سیدہ فاطمہ رضی اللہ عنہ کی اولاد ہیں، حضرت حسن و حسین رضی اللہ عنہما، اور سیدہ فاطمہ آپ کی بیٹی ہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے تھے کہ وہ ساری شرف، عظمت اور مقام جو اللہ رب العالمین میرے اہل بیت کو عطا فرما رہے ہیں، وہ ان کو بھی جو ہے نا وہ اہمیت کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا تذکرہ کر دیا کہ ان کو بھی ملنا چاہیے۔ تو یہ دعا ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ خبر نہیں دے رہے، تو یہ بھی رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت ہیں۔ اسی طرح حضرت زید بن ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کی حدیث ہے صحیح مسلم شریف میں، ان سے حسین بن صبرہ اس نے پوچھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت کون ہیں؟ کیا رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات یہ اہل بیت میں شامل نہیں ہیں؟ تو زید بن ارقم رضی اللہ عنہ کہنے لگے ان نساءہ من اہل بیتہ، بلا شبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات، آپ کی بیویاں، وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت ہیں، ولیکن اہل بیتہ من حرم علیہم الصدقۃ بعدہ، اور اہل بیت وہ سارے ہیں جن پر رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اللہ رب العالمین نے صدقے کو حرام کر دیا۔ پوچھنے والے نے پوچھا ومن ہم، وہ کون ہیں؟ قال ہم آل علی، تو زید بن ارقم رضی اللہ کہنے لگے وہ آل علی ہیں،
آل عقیل ہیں، آل جعفر ہیں اور آل عباس ہیں۔ یہ اس نے پوچھا، پوچھنے والے سائل نے، کلو ہؤلاء حرم علیہم الصدقہ، تو کیا ان سب لوگوں پر اللہ رب العالمین نے صدقہ حرام کیا ہوا ہے؟ تو زید بن ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے ہاں، ان سب پر حرام کیا ہوا ہے۔ تو رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ بنو ہاشم خاندان کے یہ سارے افراد، صدقہ ان پر بھی حرام تھا، اور یہ بھی رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت میں شامل ہیں۔ امام ابن الخلال نے اپنی کتاب السنہ میں ابن ابی ملیکہ کے واسطے سے بیان کیا ہے، ام المومنین عائشہ رضی اللہ عنہ کا اثر ہے، وہ کہتی ہیں انا آل محمد لا تحل لنا صدقۃ، ہم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آل ہیں، ہمارے لیے صدقہ حلال نہیں ہے۔ اسی طرح خالد بن سعید بن عاص، انہوں نے سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہ کو ایک صدقے کی گائے بھیجی، تو ام المومنین عائشہ رضی اللہ عنہ نے یہ کہہ کر واپس کر دی کہ ہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی آل ہیں، صدقہ ہمارے لیے حلال نہیں ہے۔ تو رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات، آپ کی ساری ذریت، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد، بنو ہاشم کا خاندان، بنو مطلب کا خاندان، یہ رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ سب اہل بیت ہیں۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے آزاد کردہ غلام وہ بھی اہل بیت ہیں، کہ آپ نے فرمایا تھا کہ موالی القوم من انفسہم، قوم کے جو آزاد کردہ غلام ہیں وہ بھی انہی میں سے شمار ہوں گے۔ تو یہ خلاصہ میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے کہ اہل بیت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کون ہیں۔ اب تھوڑا سا غور کریں، جن لوگوں نے کہا ہے کہ اہل بیت صرف 5 ہیں، ایک محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور ایک حضرت علی رضی اللہ عنہ، ایک سیدہ فاطمہ، اور ایک حضرت حسن اور حسین رضی اللہ عنہم، ان کو انہوں نے اہل بیت قرار دیا ہے، جبکہ صرف ان کے اہل بیت ہونے کی نہ قرآن مجید کے اندر کوئی آیت ہے، نہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی حدیث ہے جس کے اندر حصر ہو کہ اہل بیت صرف یہ ہیں، اور نہ ہی کسی کتاب و سنت کی نص میں ایسا اشارہ موجود ہے کہ صرف اور صرف اہل بیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ ہیں۔ چلو اگر چند منٹ کے لیے جس طرح یہ لوگ کہتے ہیں کہ یہ اہل بیت ہیں، اگر ہم چند منٹ کے لیے غور کریں تو حضرت علی رضی اللہ عنہ اور سیدہ فاطمہ رضی اللہ عنہ، ان کی پھر ساری اولاد وہ ہونی چاہیے تھی، اہل بیت ہونی چاہیے تھی، وہ بھی انہوں نے ان کو اہل بیت تسلیم ہی نہیں کیا۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ کی باقی ساری اولاد کو اہل بیت سے خارج کر دیا۔ سیدہ ام کلثوم بنت علی، جو سیدہ فاطمہ رضی اللہ عنہ کی لخت جگر ہیں، وہ بھی اہل بیت ہیں۔ اور حضرت عمر ابن الخطاب، مسلمانوں کے دوسرے خلیفہ راشد، 10 مبشرہ میں سے ایک، ان کے نکاح میں تھی، یہ ان کو اہل بیت میں شامل نہیں کیا۔ حسن و حسین کے بھائی تھے محسن، ان کو بھی اہل بیت میں شامل نہیں کیا۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ کے بیٹے تھے حضرت ابو بکر بن علی، عمر بن علی، عثمان بن علی بن ابی طالب، ان کو بھی اہل بیت میں شمار نہیں کیا۔ حضرت علی اور فاطمہ کی پوری اولاد کو بھی اہل بیت ماننے کے لیے تیار نہیں ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر والوں کو بھی اہل بیت ماننے کے لیے تیار نہیں ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ یہ لوگ نہ اللہ کے قرآن پر ایمان رکھتے ہیں، نہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت اور حدیث پر ایمان رکھتے ہیں۔ صحابہ کو نعوذ باللہ وہ ویسے ہی چند لوگوں کے علاوہ اسلام سے خارج کرنے کا، ان کے مرتد ہونے کا عقیدہ رکھتے ہیں۔ تو ان کی روایات پر یہ کس طرح جو ہے نا وہ عقیدہ رکھیں گے اور کس طرح ان کو تسلیم کریں گے، کیسے ان کو مان لیں گے؟ تو یہ جو اہل بیت ہیں رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے، ہم اہل سنت والجماعت کا ان کے بارے میں عقیدہ ہے۔ امام ابو جعفر طحاوی رحمۃ اللہ علیہ نے
अपनी मारूफ किताब शरह अक़ीदा तहाविया में लिखा है कि नुहिब्बु असहाब रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा से मोहब्बत करते हैं। वला नुफ़रतु फ़ी हुब्बे अहदिन मिनहुम, हम उनमें से किसी की मोहब्बत में कोताही नहीं करते, किसी की मोहब्बत में हद से नहीं बढ़ते, किसी की मोहब्बत में मुबालगा नहीं करते। और वला नतबर्रउ मिन अहदिन मिनहुम, और उनमें से किसी से हम बरात का ऐलान भी नहीं करते। व नुबग़िदु मन युबग़िदुहुम, जो रसूल मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा से बुग़्ज़ रखता है, हम उनसे बुग़्ज़ रखते हैं। व बेग़ैरिल खैर यज़कुरुहुम, और जो भलाई के अलावा, खैर और अच्छाई के अलावा इनका ज़िक्र करता है, हम उनसे बुग़्ज़ रखते हैं। ये अक़ीदा बयान किया है अहले सुन्नत वल जमात का। और साथ कहते हैं हुब्बुहुम दीनुन व ईमानुन व एहसानुन, रसूलुल्लाह सल्लम के सहाबा, आप सल्लम के घर वाले, अहले बैत, हुब्बुहुम दीनुन व ईमानुन व एहसानुन, उनकी मोहब्बत दीन है, ईमान है और एहसान है। व बुग़्ज़ुहुम कुफ़्रुन व निफ़ाक़ुन व तुग़यानुन, और उनसे बुग़्ज़ रखना कुफ़र है, निफ़ाक़ है और सरकशी है, हद से तजावुज़ है। शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह अलैह, वो भी अहले सुन्नत वल जमात का अक़ीदा बयान करते हुए कहते हैं वो युहिब्बूना अहला बैत रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रसूलुल्लाह सल्लम के अहले बैत से मोहब्बत करते हैं। व यतवल्लौनहुम, और उनसे दोस्ती रखते हैं। व यहफ़ज़ून फ़ीहिम वसीयत रसूलिल्लाह, और वो इनमें रसूलुल्लाह सल्लम की वसीयत को याद रखते हैं जो अल्लाह के नबी ने गदीर खुम के दिन कही थी, उज़क्किरुकुमुल्लाहु फ़ी अहले बैती, उज़क्किरुकुमुल्लाहु फ़ी अहले बैती, उज़क्किरुकुमुल्लाहु फ़ी अहले बैती। 3 मरतबा रसूल मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने ये बात दोहराई कि मैं तुम्हें अल्लाह की याद दिलाता हूँ अपने घर वालों में, मैं तुम्हें अल्लाह की याद दिलाता हूँ अपने घर वालों में। तो ये रसूल मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने अहले बैत का हक़ अपनी उम्मत पर बयान किया है कि वो इनकी अज़मत को, इनकी शान को, इनके मुकाम को मद्देनज़र रखें और इनके ख़िलाफ़, इनके मुतल्लक़ अपने सीनों को, अपने दिलों को पाक रखें, साफ़ रखें, किसी के मुतल्लक़ बुग़्ज़ और कीना ना रखें। क्योंकि जो इस खुतबे का पस मंज़र था ना, वो यही था, बाज़ सहाबा के दिलों में ये बात हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु के बाज़ तसर्रुफ़ात की बिना पर उनके दिलों में हज़रत अली के मुतल्लक़ कुछ शुकूक व शुबहात पैदा हो गए थे। मोहब्बत कम हो गई थी हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की, और मोहब्बत की जगह पर जो है ना वो हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु के मुतल्लक़ जो है ना वो थोड़ा सा नापसंदीदगी वो पैदा हो चुकी थी। इसको दूर करने के लिए रसूल मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये गदीर खुम के मौका पर खुतबा इरशाद फरमाया था। तो रसूल मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस खुतबे में अपनी उम्मत पर अपने अहले बैत का हक़ वाज़े कर दिया कि इनके साथ मोहब्बत करना, इनकी अज़मत और शान को मद्देनज़र रखना और इनके लिए दुआ करना और इन पर सलातो सलाम पढ़ना, ये सारे इनके हुकूक़ हैं। तो इन हुकूक़ को अदा करने का रसूल मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तरगीब और तालीम दी है अपने इस खुतबे के अंदर। हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा मोहतरम हैं। तो वो बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लम से शिकायत करते हैं, बल्कि उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लम से शिकायत की कि कुरैश के लोग बैठे आपस में बातें कर रहे होते हैं, जब हम उनमें जाते हैं तो वो खामोश हो जाते हैं। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरैशियों से कहा कि
یہ بات سمجھائی ان کو، واللہ لا يدخل قلب رجل الایمان حتی یحبہم اللہ ولقرابتہم منی، حتی یحبہم للہ ولقرابتہم منی، کہ اس وقت تک کسی بندے کے دل میں ایمان داخل نہیں ہو سکتا جب تک وہ ان سے اللہ رب العالمین کے لیے محبت نہ کرے اور میری قرابت کی وجہ سے ان کے ساتھ محبت نہ کرے۔ حسن درجے کی روایت بن جاتی ہے، اس کی سند میں کلام ہے، لیکن یہ حسن لغیر ہی کے درجے سے کم کی روایت نہیں ہے۔ اسی طرح ایک روایت ہے عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما سے ہی مروی ہے، احب اللہ لما یغدوکم من نعمہ، کہ اللہ سے محبت کرو اس وجہ سے کہ اللہ رب العالمین تمہیں اپنی نعمتوں سے نوازتا ہے، وَأَحِبُّونِي بِحُبِّ اللَّهِ، اور اللہ کی محبت کی بنا پر مجھ سے بھی محبت کرو، وَأَحِبُّوا أَهْلَ بَيْتِي بِحُبِّي، ترمذی میں یہ حسن درجے کی روایت ہے، اور اس کے معنی کی تائید دوسری کئی نصوص سے ہو جاتی ہے کہ میرے اہل بیت سے بھی محبت کرو میری محبت کی وجہ سے۔ تو جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتا ہے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت سے بھی محبت کرے گا، جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بغض رکھتا ہے وہ اس کے دل میں اہل بیت کا بھی بغض ہے۔ تو یہ سوال پیدا نہیں ہو سکتا کہ کوئی اہل سنت والجماعت کہلانے والا وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اہل بیت کے متعلق اپنے دل میں کینہ رکھے، بغض رکھے اور ان کی تنقیص کرے، یہ اہل سنت والجماعت کے عقیدے کے منافی ہے۔ صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین وہ بھی اہل بیت کا بڑا اکرام کرتے تھے، بڑی عزت کرتے تھے، حد سے زیادہ احترام کرتے تھے۔ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہوں نے کہا تھا کہ واللہ لقرابۃ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم احب الی ان اصل من قرابتی، اللہ کی قسم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قرابت دار وہ مجھے زیادہ پسند ہے، زیادہ محبوب ہے کہ میں ان کے ساتھ صلہ رحمی کروں، ان کے ساتھ حسن سلوک کروں، میں ان کے حقوق کا پاس کروں اپنے قریبی رشتہ داروں سے بھی بڑھ کر۔ تو یہ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے قسم اٹھا کر کہا والذی نفسی بیدہ لقرابۃ رسول اللہ احب الی من قرابتی۔ یہ اس سے پتہ چلتا ہے کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلمانوں کے پہلے خلیفہ راشد، وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قرابت داروں کو اپنے قرابت داروں سے بھی زیادہ مقدم سمجھتے تھے اور ان کے حقوق ادا کرتے تھے۔ حضرت عمر ابن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کا بھی یہی سلسلہ تھا، وہ بھی جب قحط پڑا نا فاروق اعظم رضی اللہ عنہ کے دور خلافت میں، تو اس قحط میں عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے دعا کروائی فاروق اعظم رضی اللہ عنہ نے۔ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ موجود تھے، حضرت علی رضی اللہ عنہ موجود تھے، دوسرے عشرہ مبشرہ صحابہ موجود تھے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے علاوہ۔ تو ان سب کو چھوڑ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قرابت دار، آپ کے رشتہ دار، آپ کے اہل بیت کو فاروق اعظم رضی اللہ عنہ نے اہمیت دی اور ان سے دعا کروائی کہ آپ اللہ رب العالمین سے دعا کرو۔ جب رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں ہوتے تھے تو ہم ان سے دعا کرواتے تھے، اب ان سے دعا کروانا ممکن نہیں ہے، تو اب ہم آپ کے پاس آئے ہیں، آپ اللہ سے دعا کرو کہ اللہ رب العالمین اپنے فضل اور رحمت کی بارش ہم پر نازل فرما دے۔ تو عباس رضی اللہ عنہ نے دعا کی اور اللہ رب العالمین نے انہیں بارش دے دی۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحیح بخاری میں ہے، ایک مرتبہ عصر کی نماز پڑھا کر فارغ ہوئے تو باہر نکلے، دیکھا کہ حسن بن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بچوں کے ساتھ کھیل رہے ہیں،
تو अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हु ने हज़रत हसन को पकड़ा और उठाकर अपने कंधों पर बैठा लिया और कहने लगे, शबीहुन बिन नबी ला शबीहुन बे अलीन, ये हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुशाबे है, अल्लाह की कसम ये रसूलुल्लाह सल्लम के मुशाबे है, नबी मुकर्रम के मुशाबे है, ये अली रदी अल्लाह अन्हु के मुशाबे नहीं है। और अली रदी अल्लाह अन्हु मौजूद थे और वो ये मंज़र देखकर हंस रहे थे, मुस्करा रहे थे। इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ख़ुद अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह अन्हु अम्बिया के बाद सबसे अफजल शख्सियत, वो अहले बैत का कितना ख्याल रखते थे, अहले बैत को कितनी ज़्यादा अहमियत देते थे। और हज़रत अली रदी अल्लाह अन्हु उनके दौरे खिलाफत में उनके मशीर रहे, सिद्दीक़ अकबर रदी अल्लाह ताला अन्हु के मशवरे देते रहे। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने ग़ज़वा खैबर में लंबी हदीस बयान की है कि जब फ़ौत हो गई सैयदा फ़ातिमा ज़हरा रदी अल्लाह ताला अन्हा, तो हज़रत अली रदी अल्लाह अन्हु ने पैगाम भेजा अबू बकर सिद्दीक़ रदी अल्लाह अन्हु के पास कि आप तशरीफ़ लाए मेरे पास और अकेले आएँ, आपके साथ कोई भी नहीं आना चाहे, कोई भी ना आए आपके साथ, आप अकेले आएंगे। तो जब अबू बकर सिद्दीक़ रदी अल्लाह अन्हु उनके पास गए तो हज़रत अली रदी अल्लाह अन्हु जो लफ्ज़ कहे वो सही बुखारी में मौजूद हैं, उनमें से चंद लफ्ज़ मैं पढ़ता हूँ। उन्होंने कहा, इन्ना कद अरफ़ना फ़ज़ला का वमा आताक अल्लाह, ए अबू बकर सिद्दीक़ रदी अल्लाह ताला अन्हु, हम आपकी फ़जीलत को भी पहचानते हैं और जो शान, अज़मत, मुकाम, खिलाफत परवरदिगार ने आपको अता की है वो भी हम पहचानते हैं। व लम ननफस अलैका खैरन साकाहुल्लाहु इलैका, और हमें आप की इस खिलाफत पर कोई हसद नहीं करते हम इस खिलाफत पर जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आपको अता की है। सिर्फ़ इतना मसला है कि हम रसूलुल्लाह सल्लम के घर वाले थे, हमें भी खिलाफत के मशवरे में शरीक करना चाहिए था, आपने हमसे मशवरा नहीं किया, इस वजह से जो है ना वो थोड़ी सी दिल के अंदर बात आ गई थी। लेकिन ना हमें आपके इस पर हसद है जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने शरफ़ अज़मत आपको बख्शी है, और हम आपकी फ़जीलत को भी जानते और पहचानते हैं। जो अबू बकर सिद्दीक़ रदी अल्लाह अन्हु ने बात की वहाँ पर, उसका एक हिस्सा मैंने आपको सुना दिया। उन्होंने कहा, वल्लज़ी नफ़्सी बियदिही लक़राबतु रसूलिल्लाह अहब्बु इलैया अन आसिला मिन क़राबती, और कहा कि ये जो फ़दक, बनु नज़ीर और खैबर के खुमस के अमवाल हैं, इनकी वजह से हमारे दरमियान मसला बन गया था और मैंने इसमें भी कोई कसर नहीं छोड़ी। मैंने वही किया जो रसूल मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी सारी ज़िंदगी करते रहे, और मैंने उसमें भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहले बैत के मफाद को, उनके जो है ना उनकी बेहतरी को ही हमेशा अपनी हर चीज़ पर मुकद्दम रखा है। तो ये बातें सुनकर हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा, मौइदुकल अशियता लिल बैअते, दोपहर के वक़्त आपके साथ वादा है बैत करने का। तो ज़ोहर की नमाज़ पढ़कर फिर लोग जमा थे, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रदी अल्लाह अन्हु ने खुतबा दिया, हज़रत अली की शान बयान की, फिर हज़रत अली रदी अल्लाह अन्हु ने खुतबा दिया और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रदी अल्लाह अन्हु की अज़मत और शान बयान की। तो इससे पता चलता है हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु और अहले बैत रसूल को, सहाबा से और सहाबा को, इनके साथ कोई किसी किस्म का मसला था ही नहीं, कोई परेशानी नहीं थी, कोई उनके अंदर अदावत नहीं थी, कोई मसला नहीं था हक गस्ब करने का, और कोई मसला नहीं था किसी का जो है ना खिलाफत का हिस्सा गस्ब करने का। ना हज़रत अली रदी अल्लाह अन्हु समझते थे, ना हज़रत अब्बास रदी अल्लाह अन्हु ये समझते थे, ना हसन हुसैन ये समझते थे, ना कोई और ये समझता था। जब सैयदा फ़ातिमा ज़हरा रदी अल्लाह अन्हा ने अबू बकर सिद्दीक़ रदी अल्लाह अन्हु से मुतालबा किया कि आप मुझे हिस्सा दो वरासत में से, तो अबू बकर सिद्दीक़ रदी अल्लाह अन्हु ने रसूलुल्लाह सल्लम का फ़रमान सुनाया। और ये फ़रमान सिर्फ़ अकेले अबू बकर या आयशा रदी अल्लाह अन्हुमा बयान नहीं करते, ये फ़रमान अब्दुर्रहमान बिन औफ़, साद बिन अबी वक्कास रदी अल्लाह अन्हु और दूसरे बड़े बड़े जलीलुल क़दर सहाबा रदी अल्लाह अन्हुम, हज़रत अली रदी अल्लाह अन्हु, वो भी इस फ़रमान को जानते थे, उनको भी मालूम था, सबको मालूम था
सैयदा फ़ातिमत ज़हरा रदी अल्लाह अन्हा को मालूम नहीं था कि इन्ना माशरल अंबिया ला नूरा तो मात रखना सदका। जब उनको पता चला तो सारी ज़िंदगी सैयदा फ़ातिमत ज़हरा रदी अल्लाह अन्हा ने दोबारा सवाल नहीं किया इसका, क्योंकि वो माल की भूखी तो थी नहीं, उनको वरासतों से तो गरज नहीं थी। और ये कैसे मुमकिन है? लोग कहते हैं वो अबू बकर से नाराज़ हो गई और फिर बात नहीं की सारी ज़िंदगी। कैसे मुमकिन है कि वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फ़रामीन हों कि मन हजरा खाहु फ़ौका सलासन फ़माता दखल नारा, और हर सोमवार और जुमेरात को नेक अमाल अल्लाह के सामने पेश होते हैं, और जिस बंदे के दिल में कीना है अल्लाह कहते हैं उतरुकू हादैन हत्ता यस्तलेहा। कैसे मुमकिन है कि सैयदा फ़ातिमत ज़हरा इन को पसे पुश डाल देती और चंद दुनिया के मफाद की खातिर अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह अन्हु से नाराज़ हो जाती? सवाल ही पैदा नहीं होता। परवरदिगार ने तो कुरान मजीद में इनकी सिफ़ात ये बयान की हैं, रुहमा बैनहुम, ये आपस में रहम दिल थे, अशिद्दा अलल कुफ़ार, काफरों के लिए सख्त थे लेकिन आपस में रहम दिल थे। तो इनके दरमियान कोई मसला नहीं था किसी किस्म का। ये अब्दुल्ला बिन सबा यहूदी ने उम्मत का शराज़ा बखेरने के लिए, अपने बड़ों की ज़िल्लत का इस्लाम से मुसलमानों से बदला लेने के लिए ये रास्ता इख्तियार किया था, और आज इब्ने सबा की रूहानी औलाद उसी का परचम उठाए हुए ये प्रापेगंडा बड़े एहतमाम से, बड़े ज़ोर शोर से और बड़े तसलसल से कर रहे हैं कि जनाब इनका हक मारा गया था, सैयदा फ़ातिमा को उनका हिस्सा नहीं मिला था, हज़रत अली रदी अल्लाह अन्हु को खिलाफत नहीं दी गई थी। तो जबकि उनके दरमियान ऐसा मसला ही कोई नहीं था। हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु हमेशा हज़रत अबू बकर का दस्तो बाजू बने रहे, फिर उमर रदी अल्लाह अन्हु की खिलाफत में उमर रदी अल्लाह अन्हु का दस्ते बाजू बने रहे, और फिर उस्मान रदी अल्लाह अन्हु की खिलाफत में उनके दस्तो बाजू बने रहे। और ये हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ की मजलिस शूरा में भी शरीक थे, फ़ारूक आज़म की मजलिस शूरा में भी शरीक थे, और हज़रत उस्मान गनी रदी अल्लाह अन्हु की मजलिस शूरा में भी शरीक थे। सब की मजलिस शूरा में थे, मशवरे देते थे, खुलफा इनके मशवरों को अहमियत देते थे। कई मौक़ों पर इनके मशवरे को मुक़द्दम करके अहमियत देकर खुलफा ने अमल किया। जब बैतुल मक़दस को फ़तह करने के बाद उमर रदी अल्लाह अन्हु ने जाने का फ़ैसला किया वहाँ पर, तो सहाबा से मशवरा किया, तो हज़रत अली रदी अल्लाह अन्हु को उस वक़्त मदीने का अमीर बना कर गए हैं, और अब्बास रदी अल्लाह अन्हु अहले बैत के फ़र्द हैं, और ये इस काफ़िले में सबसे आगे आगे जा रहे थे। तो इनके दरमियान तो कोई मसला था ही नहीं किसी किस्म का। और मजलिस शूरा के रुकन नहीं, सिर्फ हज़रत अली रदी अल्लाह अन्हु के लख्ते जिगर मोहम्मद बिन हनफिया, उन्होंने हज़रत अली रदी अल्लाह अन्हु से पूछा, सही बुखारी में मौजूद है, अय्युन्नास खैरुन बादा रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, के अब्बा जान लोगों में से रसूलुल्लाह सल्लम के बाद सबसे अफजल कौन है? तो उन्होंने कहा अबू बकर। मैंने कहा सुम्मा मन, फिर कौन? उन्होंने कहा उमर। मोहम्मद बिन हनफिया कहते हैं मैं डर गया कि अगर मैं फिर पूछूंगा फिर कौन, तो वो उस्मान का नाम ले लेंगे। तो मैंने कहा सुम्मा अंता, फिर आप हो? तो अली रदी अल्लाह ने कहा मैं मुसलमानों के अफराद में से एक फ़र्द हूँ, सिर्फ मैं मुसलमानों के अफराद में से एक फ़र्द हूँ। तो ये ख़ुद हज़रत अली बिन अबी तालिब रदी अल्लाह ताला अन्हु वो समझते थे सहाबा की अज़मत को, खुलफ़ाए राशिदीन की अज़मत को, और वो समझते नहीं थे, बयान करते थे। लेकिन ये बात जो आज दावा करने वाले हैं अहले बैत का, वो ना इनके अकीदे को मानने के लिए तैयार है, ना उनकी बातों को मानने के लिए तैयार है, और दावा है अहले बैत से मोहब्बत का। जिनको अहले बैत कहते हैं उनको भी जो है ना वो अहमियत देने के लिए, उनकी बात को मानने के लिए, उनके अमल को इख्तियार करने के लिए तैयार नहीं है। फिर हज़रत अली रदी अल्लाह अन्हु ने अपनी बेटी का निकाह उमर रदी अल्लाह अन्हु के साथ किया, और उमर रदी अल्लाह अन्हु के मुतालबे पर किया गया। उमर रदी अल्लाह अन्हु चाहते थे कि मेरा नसब रसूलुल्लाह सल्लम के साथ कायम रहे, रसूलुल्लाह सल्लम की नवासी मेरे निकाह में आए। वो हदीस थी ना, वो सामने थी हज़रत उमर रदी अल्लाह अन्हु के, कुल्लो नसबिन व सबबिन यनक़तिउ इल्ला नसबी व सबबी। रसूलुल्लाह सल्लम ने फरमाया था क़यामत के दिन हर नसब और सबब टूट जाएगा सवाए मेरे नसब और सबब के। तो उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लम के नसब के साथ अपने आप को जोड़ने के लिए मुतालबा किया। हज़रत अली रदी अल्लाह अन्हु ने निकाह कर दिया। अगर हज़रत अली रदी अल्लाह अन्हु का हक़ गस्ब किया होता, अगर फ़ातिमा रदी अल्लाह अन्हु की खिलाफत गस्ब की होती, तो क्या फिर वो अपनी बेटी का निकाह
حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو دیتے۔ عمر رضی اللہ عنہ بہت زیادہ خیال رکھتے تھے اہل بیت کا۔ اہل بیت حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے اپنے دور خلافت میں اہل بدر کے لیے وظائف مقرر کیے، ہر شخص کے لیے 5-5 ہزار مقرر کیا، اور حضرت علی رضی اللہ عنہ کے لیے بھی 5,000 مقرر کیا، اور حضرت حسن اور حسین کے لیے بھی 5-5 ہزار مقرر کیے، حالانکہ وہ بدر کے موقع پر پیدا بھی نہیں ہوئے تھے، ان کے لیے بھی مقرر کیے یہ 5-5 ہزار۔ لوگوں نے کہا، انہوں نے کہا یہ اس وجہ سے کہ یہ رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت ہیں، اس وجہ سے میں ان کو اہمیت دیتا ہوں۔ تو صحابہ خلفائے راشدین رضی اللہ عنہم وہ ان کو اہمیت دیتے تھے۔ تو محترم عزیز بھائیوں، یہ چند گزارشات میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی اور یاد رکھنے کی اور باتیں آگے پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔